लिए हमें अपनी जानों के नजराने भी पेश करने पड़े तो कोई ऑफर हम पेश करने के लिए तैयार हैं। अगर किसी लीडर ने मेरे साथ तोड़बरी की तो हम उसका कला कमा करेंगे, वो चाहे सैयद आरम हुसैन शाह साहब हो, चाहे राजा बस्ती हो। अगर किसी लीडर ने 2 नंबरी बरतने की कोशिश की तो ये नोटिफाई नेम मी मोहम्मद फारूक अहमद नाम है मेरा। आपका कला कमा जलाओ घराव में यहाँ हेड ऑफिस के अंदर ही करूंगा इंशाल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया। यूटिलिटी स्टोर कॉरपोरेशन की यूनियन के सदर के साथ उनसे पूछते हैं आज यहाँ पे आप किस लिए जमा हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दरअसल गवर्नमेंट ने यूटिलिटी स्टोर कॉरपोरेशन को 2 हफ्तों के अंदर बंद करने के अहकामात जारी किए और 14,000 मुलाजिमीन का माशी कत्ल। इस सिलसिले में मुल्क भर से तीनों यूनियनों मुत्तहिद होकर अपने वर्कर को बुलाया और इस वक्त मुल्क भर से हमारे तमाम वर्कर कुछ पहुँच गए हैं और कुछ पहुँच रहे हैं और हम ये अपना एक पुरअमन एहतजाज रिकॉर्ड करवाना चाहते हैं कि ये सिर्फ 14,000 मुलाजिमीन नहीं है बल्कि इसके साथ कंपनियों के भी लाखों लोग हैं। लिहाजा हम उसके लिए एक पुरअमन एहतजाज के सिलसिले में आए हैं और हम ये चाहते हैं कि इन गरीब लोगों का गवर्नमेंट का काम रोज़गार देना है, रोज़गार ख़त्म करना नहीं है। उस सिलसिले में हम सारे इकट्ठे हुए हैं कि यूटिलिटी स्टोर कॉरपोरेशन का मजदूर जो 12-12 घंटे काम करता है, यूटिलिटी स्टोर जो गवर्नमेंट पर बोझ नहीं है बल्कि गवर्नमेंट को टैक्स देता है, इसके मुतालिक जो फैसला किया उसको फौरी तौर पर वापस लिया जाए। अभी आपकी किसी गवर्नमेंट के अहदेदार से रब्ता हुआ है, किसी से बात चल रही है या अभी तक किसी ने आपसे रब्ता ही नहीं किया? नहीं, अभी तक गवर्नमेंट लेवल पे कोई रब्ता नहीं हुआ। अब उसी के देख रहे हैं, अभी हमारे दोस्त आ रहे हैं, अभी हम उस किस्म की कोई पोजीशन नहीं। अगर गवर्नमेंट के अहदेदार कोई रब्ता नहीं करते तो आपका अगला अमल क्या, आप आगे जाएंगे कि यहीं पे बैठे रहेंगे? नहीं, अभी तो हमारे लोग आ रहे हैं, तो हमारे लोग चूंकि पूरा मुल्क के दूर दराज से लोग आ रहे हैं तो अभी तक तो हमारे लोगों को पूरा होने दें, उसके बाद इंशाल्लाह हम फिर मुत्तफिका तौर पर आगे का अमल तय करेंगे। ये बहुत शुक्रिया। ये थे हमारे अस्सलामुअलैकुम। इस टाइम डीजी खान के रीजनल मैनेजर साहब मौजूद हैं जो कि इस टाइम धरने में बैठे हुए हैं। इनसे बात करते हैं कि आप यहाँ पे क्या करने आए और आपके क्या मुतालबात हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं तसीर खान मेरा नाम है, मैं रीजनल मैनेजर डीजी खान हूँ। देखें, यकदम एक हुक्मनामा आ गया कि यूटिलिटी स्टोर्स को बंद कर दें, तो ज़ाहिर बात है जब किसी का रोज़गार चला जाता है या जा रहा होता है तो एक तफ्तीश की लहर तमाम मुलाजिमीन में आ गई है। मैं इस वक्त इस प्लेटफॉर्म के आपके चैनल के थ्रू ये बताना चाहता हूँ कि वज़ीर आज़म साहब को ये रिक्वेस्ट करते हैं, देखें यूटिलिटी स्टोर्स जो है वो बाहर जो महंगाई है उसको कंट्रोल करने के लिए प्राइसेस को और उसका जो क्या कहते हैं मैकेनिज़्म बनाने के लिए एक वाहिद इदारा है कि जो मार्केट के अंदर कीमतों के तयन को कंट्रोल करने के लिए अपना एक किरदार अदा कर रहा है। पहली बात। दूसरी बात कि यूटिलिटी स्टोर एक लार्जेस्ट टैक्स पेयर इदारा है। हम तनख्वाह, बिजली का बिल, कोई भी चीज़ जो वाजिबल अदा किसी को करते हैं उस पर टैक्स दे रहे हैं। पाकिस्तान का वाहिद इदारा है या उन इदारों में से यूटिलिटी स्टोर एक है जो सबसे ज़्यादा हुकूमत पाकिस्तान को अरबों रुपए में टैक्स दे रहे हैं। और यूटिलिटी स्टोर्स के जो मुलाजमीन जो तनख्वाहें ले रहे हैं वो हुकूमत पाकिस्तान से नहीं ले रहे। हम खुद अपने सेल्स करते हैं, अपना रेवेन्यू जनरेट करते हैं, हमारे जो प्रॉफिट्स आते हैं उससे हम अपनी दुकानों के किराए भी देते हैं, उससे हम अपना बिजली का बिल भी देते हैं। अब आप ये देखें कि 14,000 मुलाजमीन, उनके साथ उनके ख़ानदान और उसके अलावा वो ख़ानदान जो एक बेवा पेंशन ले रही है यूटिलिटी स्टोर से, जो छोटी बच्ची हैं जिनकी भी शादी नहीं हुई, यूटिलिटी स्टोर उन्हें भी उनके कोई मर गया, वफात पा गया है या कोई और मसले में, वो लोग भी डिस्टर्ब होंगे। वेंडर्स डिस्टर्ब होंगे जो यूटिलिटी स्टोर को करोड़ों रुपया दे के अपने पैसे लेने के लिए हमारे दफ्तर के बाहर खड़े हैं। अच्छा, लेबर के ठेकेदार हैं, जो पैकिंग वाले ठेकेदार हैं, सिक्योरिटी गार्ड हैं, तो ये डायरेक्ट इनडायरेक्ट मिला के लाखों लोग हैं जो बेरोज़गार होंगे। उसके बाद आप ये देखें कि 2.5 करोड़ के लगभग जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट के बेनिफिशरी थे वो आप सस्ता आटा है, सस्ता घी है, उससे महरूम हो जाएंगे। तो मैं ये समझता हूँ कि एक महंगाई की नई लहर आएगी और ये जो लोग हैं इनका मुस्तकबिल कुछ है नहीं। डेली वेजर लोग हैं, कंट्रैक्ट के लोग हैं,
اب ایک لوگوں نے اپنا 30-40 سال اس ادارے کو دے دیا ہے، تو وہ آپ بتائیں، آپ خود دیکھیں کہ وہ کیا کریں گے. تو وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان میاں شہباز شریف سے اپیل ہے کہ یوٹیلٹی سٹورز کے اس فیصلے پہ وہ ریویو کریں، اور کیا کہتے ہیں آپ بے شک ہمیں سبسڈی نہ دیں. جو حکومت نے ہمارے پیسے دینے ہیں، جو ہم نے سبسڈی، ہمارا پیسہ تھا، ہمارے پروفٹس تھے، وہ سبسڈی ہم عوام کو دے چکے ہیں. ان کے کہنے پر ہمارے پیسے ہمیں دے دیں، اور کیا کہتے ہیں ہم اپنا جو کیا کہتے ہیں سسٹم ہے ہم خود چلا لیں گے. اگر آپ کے مطالبات نہیں منظور ہوتے تو آگے کا کیا لائے عمل، آپ کیا کریں گے؟ سر دیکھیں، مذاکرات ہو رہے ہیں، ابھی کوئی ٹیم آپ کی گئی ہوئی ہے؟ مذاکرات ہوں گے، ہو بھی رہے ہیں. گزارش یہ ہے کہ ہم لوگ اپنے گھر، اپنی والدین، بیوی بچوں کو چھوڑ کے یہاں آئے بیٹھے ہیں. ہم اس وقت تک دیکھیں ہم پرامن بیٹھے ہیں، ہم اس وقت تک نہیں جائیں گے جب تک ہمارے مطالبات پورے نہیں ہوتے. ہمارے مطالبات جائز ہیں، ہم خود حکومت کا حصہ ہیں، حکومتی ملازمین ہیں، حکومت پاکستان کے نوکر ہیں. ہم یہاں پر کوئی احتجاج، اپنا ایک پرامن احتجاج کرنے آئے ہیں، ریکویسٹ کرنے آئے ہیں. وزیر اعظم صاحب کو کچھ لوگ مس گائیڈ کر رہے ہیں. 2 مہینے بعد، 1.5 مہینے بعد اگر یوٹیلٹی اسٹور شٹ ڈاؤن ہوتا ہے، وزیر اعظم صاحب کو پتہ چل جائے گا کہ ریٹیلر مافیا عوام کے ساتھ کر کیا رہا ہے. ابھی تو انہیں نہیں پتہ لگے گا، مگر جب مہنگائی عروج پہ جائے گی، ابھی بھی آپ یہ دیکھیں، ایک بندہ جاتا ہے کسی دکان پہ تو اس سے کوئی کہتا ہے گھی 500 روپے کا ہے، تو وہ فوراً کہتا ہے جی یوٹیلٹی اسٹور پہ تو 400 روپے کا بک رہا ہے. تو اس طرح کے ایک ویوز بنے ہوئے ہیں. میری گزارش یہ ہے کہ آپ یوٹیلٹی اسٹور ایک فلاحی ادارہ ہے. اچھا، آپ اس کے ساتھ اور دیکھیں کہ سیلاب کا، جب بھی سیلاب آیا ہے یوٹیلٹی سٹورز نے اپنا کے تھرو امداد گئی ہے. کرونا آیا، ہمارے 20 بندے شہید ہوئے، 1 روپیہ ہمیں نہیں ملا کمپنسیشن کی مد میں. ہمارے بندوں نے قربانیاں دی. کرونا میں سب سے زیادہ فرنٹ لائن سولجرز یوٹیلٹی سٹور کے لوگ تھے. آپ سیلاب زلزلہ آیا، یوٹیلٹی سٹور سب سے آگے ہے. اور اگر آخری بات اس میں کروں کہ اگر یوٹیلٹی سٹور بند ہو گئے تو حکومت کے پاس کوئی ایسا ادارہ ہی نہیں ہے جس سے یہ عوام کو ریلیف دے سکیں. یہ بھی جا رہا ہے کہ کرپشن بہت زیادہ ہے یوٹیلٹی اسٹور کے، جتنے بھی ملازم ہیں وہ بھی ملوث ہیں، یہاں پہ افسر بھی ملوث ہیں، اس وجہ سے ادارے کو بند کیا جا رہا ہے. تو یہاں پہ کرپشن کے بارے میں آپ کیا کہیں گے کہ واقعی یہ بات سچ ہے یا صرف وزیر اعظم صاحب کو ورگلایا جا رہا ہے؟ سر دیکھیں، کرپشن جو ہے نا سر، وہ ہر محکمے میں ہے. کرپشن FBR میں بھی ہے، کرپشن کسٹم میں بھی ہے. اب آپ کیا کسٹم جو ہے کیا وہ سارے وہاں فرشتے ہیں؟ کسٹم تو میں یہ کہتا ہوں کہ کسٹم تو ہر ادارے میں ہے. بات یہ ہے کرپشن کا ایک میکنزم جو ہوتا ہے اس کو چیک کرنے کے لیے پرائم منسٹر ہاؤس سے یہاں ہم نے ویجیلنس ڈپارٹمنٹ ہے. اور آپ کو ایک بات بتاؤں، اب ہمارا سسٹم ڈیجیٹل ہو گیا ہے، کیمراز لگے ہوئے ہیں. وہ کوئی جی کنٹینر آیا غائب ہو گیا، وہ کہتے ہیں نہیں. ہر چیز پہ اربوں روپیہ لگا کے ہم نے اپنے نظام کو ڈیجیٹل کیا ہے. باقی اگر کرپشن ہے بھائی FIA ہے، IB ہے، اس کے بعد اور کئی انٹیلیجنس ادارے ہیں نشان عبرت بنائے. ابھی بھی ہمارے MD یوٹیلٹی اسٹور علی احمد سلیمی صاحب نے کئی ریجنل مینیجر جو کرپٹ تھے یا کوئی افسران اور تھے یا ملازمین تھے تو کیا کہتے ہیں ہم نے وہ نوکریوں سے فارغ. مگر آپ یہ بتائیں کہ صرف 2-4 بندوں کی کرپشن کی وجہ سے آپ سب کو تو کرپٹ نہ کہیں نا. ابھی آپ کو یہاں پہ لمبا بیٹھنا پڑ جائے تو اس کے لیے آپ نے کوئی تیاری کی ہوئی ہے؟ دیکھیں جی، تیاری بالکل کر کے آئے ہیں، سوچ کے آئے ہیں. جب رزق ہی ختم ہو رہا ہے، جب رزق کی بندش آ رہی ہے تو پیچھے بچوں کو جواب دیں گے، یہاں بیٹھیں گے. پرامن احتجاج ہے، پرامن احتجاج پہ بیٹھیں گے اور اپنا جو حق ہے وہ انشاءاللہ لے کے رہیں گے، کوشش کر رہے ہیں. جی بہت شکریہ آپ کا. ہمارے ساتھ ایک اور بھی یہاں پہ موجود ہیں جو دھرنے میں صبح سے موجود ہیں. آئیے ان سے بات کرتے ہیں. جی کیا مطالبات ہیں اور کب تک آپ یہاں بیٹھے ہیں؟ انشاءاللہ ہمارا سب سے پہلے جو مطالبہ ہے یہ ہے کہ جو حکومت نے آرڈر کیا ہے یوٹیلٹی اسٹور کارپوریشن کو بند کرنے کا، یہ آرڈر واپس لے. 16,000 ورکروں کا یہاں پہ رزق لگا ہوا ہے اور ایک دم ایک ہی آرڈر پہ انہوں نے وائنڈ اپ کرنے کا آرڈر کر دیا. یہ سراسر ناانصافی اور زیادتی ہے.